मान साहब शहबुरी की तकरीर के बाद चेहरे मुरझा गए थे, अब अल्हम्दुलिल्लाह सब चेहरे खुशी से लहला रहे हैं। अल्लाह की रहमत से आज की अजीम शान कॉन्फ्रेंस कामयाबी की तरफ रवा दवा है। अब मैं दावत खिताब देता हूँ मुजाहदे इस्लाम मुनाजरे इस्लाम हजरत मौलाना सैयद सिबतैन शाह साहब नकवी, नाराय तकबीर शरीक واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون سبحان الله حضرات گرامی محترم ज़ीवकार उलमाए किराम बुजुर्ग और दोस्तों इस्लाम की सारी इमारत अकीदा तौहीद ते खड़ी है। जिस शख्स को अल्लाह ने अकीदा तौहीद नसीब फरमाया है इस तो बड़ी नेमत इस कायनात और कोई नहीं। सही बुखारी अंदर हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस शख्स ने ईमान की हलावत चख ली जिसनु अल्लाह ने तीन चीजें अता फरमाई। पहली चीज रज़ीतु बिल्लाह रब्बा, उस शख्स ने ईमान की मिठास चख ली जो अल्लाह दे रब होने ते राजी हो गया। इस हदीस दे मिस्ताक इस अल्लाह की जमीन ते आलुल हदीस रज़ीतु बिल्लाह रब्बा, असी अल्लाह दे रब होने ते राजी हो चुके। असा और कोई अपना रब दाता मुश्किल कुशा हाजत रवा गौस गंज बख्श असब बनाए ही नहीं। क्यों? जरूरत ही नहीं। क्यों जरूरत नहीं? अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दा, अल्लाह अपने बंदे वास्ते अकेला ही काफी। असी उदे रब होने ते राजी हो चुके। वबि मुहम्मद नबिया, और असी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहनुमा होण ते राजी हो चुके। सुनो, और किसी रहनुमा इमाम की जरूरत नहीं। साढ़े इमाम भी उही, रहनुमा भी उही, साढ़े पीरो मुर्शद भी उही। वबिल इस्लाम दीना, और उसी दीन इस्लाम नो मन लिया है कि साड़ा इस्लाम साड़ा दीन जिहड़ा है कोई इस्लाम ही है और किसी की जरूरत नहीं। दीन इस्लाम कोई जो अल्लाह ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाज़िल फरमाया। गौर कीजिए, तवज्जो फरमाइए, जाग जाओ ना माशाल्लाह सारे, हाथ खड़े करो हाँ जेडे सुते हो। खैर अद्धे कम अज कम जागते ने इंशाअल्लाह, तवज्जो मेरे वर रहे।
ताकि मैं थोड़े जे वक्त तिनुदारशात बयान कर सका। जो आयत मुबारका पढ़ी इसकी रोशनी चंद दलायल ते गौर फरमाओ। मसलक आल हदीस के बहुत सारे औसाफ और इम्तियाजी खूबियात। पहली खूबी मसलक आल हदीस की और सब तो बड़ी खूबी ये है कि साढ़े अकीदे अंदर शिरक मौजूद नहीं। ये उसका अल्लाह का इनाम है खास। और अजीब इतफाक है कि सानू मुशरिक कहने वाला दुनिया च है ही कोई। एक तो असी खुद आने ना कि असी मुवाहिद हाँ, तो कोई मुखालिफ भी सानू मुशरिक नहीं कहता। सारी दुनिया के इतफाक ही आहले हदीस मुशरिक नहीं तौहीद वाले। तो फिर मैं तुहानू गवाह बना कहना चाहना ऐ अल्लाह तू गवाह हो जा, तेरी जमीन ते सारी दुनिया तस्लीम कर दिए कि आल हदीस अल्लाह की जात और सिफात शिरक नहीं कर दे। और शिरक किसनों कहा जाता है? अल्लाह की जात और सिफात मखलूक विचों किसी को भी शरीक करना शिरक है। मोटी जी सादा जी जटकी जी तारीफ ही शिरक। इस अल्लाह की जमीन से शुरू किस तरह होया है? जो लोग कहते हैं कि शिरक होया है बुतां के नाम, लोग बुतां की पूजा करते सन, यह बात दुरुस्त नहीं। इस जमीन से शिरक अल्लाह के वलिया के नाम से शुरू होया है, पीर फकीर बुजुर्गों के नाम। सही उल बुखारी किताब तफसीर के अंदर रवायत मौजूद। अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते ने नूह अलैहिस्सलाम की बेशत तो पहले कौम के पांच पीर फौत हुए, पांच वली। एक वली मरे तो दुनिया परेशान हुई, पांच इकट्ठे पीर फौत हो गए, कौम परेशान हो गई। उन औलिया की मौत से फिर औलिया कोई वली कोई पीर फकीर मरे तो फिर दुनिया परेशान तो होना है या मुख्तलिफ किस्म करामत मशहूर कर दे। साढ़े सरगो दे एक मशहूर कस्बा है, पीर मरिया जनाद इतफाक ऐसा बारिश शुरू हो गई आहिस्ता आहिस्ता बूंदा बांदी सी। और जिसने जनादा पढ़ाने उन्हें कहा वेखो साढ़े बुजुर्गों की करामत कि बारिश आ रही है बुजुर्गों की मौत से रहमत बरस। कुछ दिनों बाद मेरा प्रोग्राम से मैं गया, मशहूर हो गया वह बुजुर्गों की मौत से बारिश आई। मैं क्या वह आसमान का निजाम है कि दी मौत और किसी की विलादत न इसका ताल्लुक कोई नहीं। जे तुम जबरदस्ती कर दे हो कि नहीं बारिश बुजुर्गों की वजह तो आई तो मैं कहना मैं तस्लीम करना कि इस वास्ते बारिश हो नहीं सी रही। जो मरे है तो अल्लाह ने रहमत की बारिश बरसाई, मगर जो जान छुट्टी है ना अल्लाह ने रहमत की बारिश बरसाई। कह लगे यह मन ए कितों मैं जितों तुसा साबित किया उतों असा भी कर लिया। तुम जो आंदो बजुर्गों की मौत से बारिश आई है तो मैं कह सकना बा बजुर्गों की वजह तो ही नहीं सी आ रही, रूह कबज हुई है तो अल्लाह ने रहमत की बारिश बरसाई है, जान छुटी। गौर कीजिए मेरे तुहाड़े पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह दा अपना बेटा फौत होया, सूरज ग्रहण होया। सहाबा जो किसी ने कहा क्या सूरज ग्रहण होया हजूर के बेटे की मौत से गम कर रहे? आपने फरमाया मेरे सहाबा सुनो सूरज का और चांद अल्लाह दी निशानियां जो निशानियां ने ग्रहण का हो जाना इहदा किसी की विलादत नाल ते किसी की मौत नाल कोई ताल्लुक नहीं। अजे भी कई लोग आते हैं कि नहीं बार रबीउल अव्वल हजूर नजर आए ने। अच्छा सुने लाहौर मीनारे पाकिस्तान तो एक मौल भी नजर आते हैं हजूर नजर आए चांद च। मैं तसली वेख्या हजूर ही सन, पूरी तसली वेख्या हजूर ही सन। मैं तुम सियाबी हो गए हो क्यों जो हजूर वेख्यो कौन होंगे सियाबी? मैं सियाबी हो गए हो क्या सियाबी तो नहीं हो? मैं जो ईमान होजूर वेखो तो सियाबी होंगे, जो ईमान ना हो तो अबू जहल होंगे।
ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਸਿਆਪੀ ਹੋ ਜਾਣੇ ਸਿਆਪੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੂਜੇ ਫਿਰ ਕਰੋ ਹੋਣੇ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾ ਤੇ ਮੰਨੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਆਪੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਬਾਤ ਕਹੋ ਕਿ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਸਿਆਪੀ ਹੋ ਜੇ ਸਿਆਪੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਅਬੂ ਜਾਹਲ ਹੋ ਇੱਕ ਸ਼ੈ ਤੇ ਹੋਰ ਬਣੇ ਬਗੈਰ ਬੰਦਾ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸੂਰਤ ਬਤਲਾਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਪੀ ਹੋ ਕਰਮਾ ਲਓ ਸਿਆਪੀ ਬਣੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਬੀ ਹੋ ਗਈ ਜਦ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵਾਕਈ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने सौ साल पहले वजात फरमाती कि आसमान दी सूरज ना किसी दी विलादत किसी दी मिलाद और किसी दी वफात नाल कोई ताल्लुक नहीं। पांच पीर फौत हुए इस तो पहले अल्लाह दी जमीन ते शिरक मौजूद नहीं सी। शैतान इंसानी सूरत आया उवें बन के आया जिवें ओ बुजुर्ग सन उन्हां दी शक्ल मुशाबे क्योंकि शैतान नबी की शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता बाकी दे हर दी शक्ल इख्तियार कर सकता है ना। वो कहने लगा कौन तुसी क्यों परेशान हो कहने लगे साढ़े पीर फौत हुए। कहने लगा जे पीरां दी तस्वीर बना दें बुत मदद पत्थरां दी तस्वीर बुता बुत हू बहु बुजुर्ग पीर तो नजर आएंगे लेकिन इबादत अल्लाह की करनी है कौन कह रहा है शैतान इबादत अल्लाह की करनी है सिर्फ बुजुर्गों की ज़ियारत करते रहे जे आंदिया जांदिया इन तस्वीर अपने माबद खाने अपनी इबादत खाने सामने लगा दो आदिया जाने ज़ियारत रहेगी इबादत अल्लाह की रहेगी। तो जिस वक्त उसने वो तस्वीर बनाइया वो बुत बनाए वो बाबे फौत हो गया जिन्हें बना के दिते सन नई नस्ल आई उन्हें क्या साढ़े अबाओ अजदाद इन्हों की पूजा करते सन वलिया की पूजा शुरू हुई अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम नूं मबूस फरमाया। लिहाजा इस कायनात शिरक जेड़ा है ये नबिया के नाम से आया वलिया के नाम से आया है और ये बैक पीछे एको यकीद है कि साड़ी दुआ साड़ी पुकार साड़ी हजात तो अंबिया औलिया जेड़े दुनिया तो जा चुके ने वो साड़े हालात तो वाकिफ ने साड़ी दुआ साड़ी पुकार सुनते हैं जबकि कुरान ने नफी फरमाई है कि जिंदे की पुकार मुर्दा सुन सकता नहीं सुन सकता और अल्लाह की जात तो इलावा तुहाड़ा कोई हाजत रवा कोई मुश्किल कुशा नहीं। क्यों बाकी सारी कायनात मखलूक जितनी भी है खालिक तो इलावा जो कुछ है कायनात जो मखलूक है और मखलूक जो है वो आप मोहताज है और आप मुश्किलात तो मसाइब के अंदर है। चलो फरिश्ते नूं एक पास तरफ रखिए जिन्नात एक तरफ रखिए अफजल तरीन मखलूक अल्लाह दे हाँ इंसान है लकद खलक नल इंसान अफी हसन तकवीब इंसान नू अल्लाह पाक ने जो अफजल जनाब जनाब अफजल बनाया है और अफजल मखलूकात बनाया अशरफ उल मखलूकात बनाया है और इंसाना विच्चो फिर मोमिनीन का मुकाम है और फिर मोमिनीन दे विच्चो सहाबा दा और सहाबा इकराम तो जनाब सब तो ऊंचा दर्जा जो है जनाब अंबिया अलैहिस्सलाम दा फिर अंबिया जो सब तो दर्जा ऊंचा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ते जे मेरे पैगंबर मुश्किल कुशा नहीं तो फिर कायनात और कोई मुश्किल कुशा नहीं हो सकता। जे आदम अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा नहीं नूह अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा नहीं यकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम अगर ये मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं फिर समझो कायनात और कोई नहीं हो सकता। हुण कुरान पाक ते गौर करने के जिन्हां ते मुश्किलात खुद आ जाण ओ तुहाडे मुश्किल कुशा नहीं हो सकते। मैं मनता के मुश्किल कुशा हाजत रवा उस नूं मेरे कोल मनवा लो जिस ते मुश्किल ना आई होए मुसीबत ना आई होए और ये अंदाज तौहीद बयान करन दा मैनूं समझ आया सय्यदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे बारे वो अंदाज तो ही समझान दा जो ना कुरान दा कुराने पाक विच अल्लाह ने बयान फरमाया ना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया सितारा जदों चमकिया तो फरमा हाजा रब्बी ए मेरा रब जदों सितारा गैब हो गया फरमा मेरी कौम जिहड़ा आप गैब हो जाए वो साडा रब हो सकदा नहीं हो सकता। फिर जनाब चांद चढ़िया तो फरमा हाजा रब्बी ए मेरा रब जदों चांद भी गुरूब हो गया चांद नजर आना बंद हो गया चांद भी जनाब जो सूरज चढ़िया उहदी चमक दमक खत्म हुई फरमाया मेरी कौम ये मेरा रब नहीं हो सकता मुश्किल कुशा नहीं हो सकता क्यों ये आप छुप गए अपनी चमक दमक आप कायम नहीं रख सके। फिर जनाब सूरज चढ़ गया फरमा हाजा रब्बी हाजा अकबर ये मेरा रब है क्योंकि सब तो बड़ा है ये जनाब चमक इच भी दमक इच वजूद इच बड़ा लगता है जदों सूरज भी गायब हो गया फरमाया मेरी कौम सुनो फलम माफलत काल लाहे पुलाफिलीन जेड़ा आप गायब हो जाए आप छुप जाए वो मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं हो सकता।
کسی اصول اور اسی انداز نو میں آگے پڑھان دی کوشش کرنا کہ جس تے مشکل بن جائے مشکل کشانی ہوندا، جس تے حاجت آ جائے وہ حاجت روا نہیں ہوندا، جنوں جناب جس دے تے موت آ جائے جے دی میت جناب تواڈے سامنے ہوئے جے دے منہ نو باندھ دتا جائے، انگوٹھے نو باندھ دتا جائے، کفن نو پہنا دتا جائے، غسل دتا جائے، پھر اودی میت نو اٹھایا جائے، پھر جنازہ پڑھیا جائے، پھر اودی میت نو اٹھا کے قبر وچ رکھیا جائے، پھر اودی قبر تے مٹی خود پائی جائے، او تیرا حاجت روا مشکل کشا نہیں ہو سکدا۔ میں مندا ہاں کوئی کائنات وچ ایسا بتلا جس نو مشکل نہ آئی ہوئے میرے مشکل کشا تسلیم کرن واسطے تیار، میں اس نو حاجت روا تسلیم کرن واسطے تیار۔ آئیے سمجھیے ذرا میرے ساتھ چلیے، میں عقیدہ توحید ایک اہم ترین پہلو تیرے سامنے رکھنا چاہنا جس تو مسلک اہل حدیث بھی دی حقانیت بھی واضح ہو جائے، مسلک اہل حدیث دا شرف بھی واضح ہو جائے کہ میرے مسلک نو اللہ نے اعزاز بخشے کہ ساری جناب جتنے فرق موجود نے جڑا فرق پیغمبر دی سنت وفادار نہیں رہندا پھر اللہ اس نو شرک دی دلدل اندر پھنساں دے، کیڑا گروہ ہے جڑا شرک دے اندر نہیں، کوئی جڑا پوج دے تے گھوڑے دی پوجا کر دے، کوئی گائے دی پوجا کر دے، کوئی جناب جانور دی پوجا کر دے، کوئی درختاں دی پوجا کر دے، کوئی قبر دا پجاری، کوئی انسان دا پجاری، کوئی حیوان دا پجاری، کوئی مٹی دا پجاری، کوئی بتاں دا پجاری، کوئی تصویراں دا پجاری، کوئی پیراں دے فقیراں دے کیلنڈراں دے اُتے تصویراں بنی ہوئیاں انہاں دا پجاری ہے، اور کوئی خانگاہاں دا پجاری ہے، کوئی جناب کسے انداز غیر اللہ دی سورو پکار جاری رکھے ہوئے ہے۔ ایک آل الحدیث اس کائنات گروہ ہے جہد عقیدے اندر اللہ نے شرک نہیں رکھیا، اور قرآن پاک ستویں پارے اللہ نے اہل حق دی دلیل بھی بیان فرمائیے، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ ہدایت یافتہ وہ ہوندا ہے جہد عقیدے شرک موجود نہیں ہوندا۔ میں کہہ سکنا اہل حدیث ہدایت یافتہ نے، اسی اہل حق ہاں کیوں؟ ساڈے عقیدے اندر شرک موجود نہیں ہے، اور انشاءاللہ جتے اہل حدیث دی سلطنت ہے، جتے اہل حدیث دی حکومت ہے، جائیے سعودی عرب جا کے دیکھیے میرے پیغمبر دی قبر پاک موجود ہے۔ کئی لوگ فخر کردے نے کہ ساڈے کول علی حجویری دی قبر ہے، کوئی آندا ساڈے کول سلطان باہو دی قبر ہے، ساڈے کول باب معین الدین چشتی اجمیری دی قبر ہے، کوئی آندا ساڈے کول امام بری دی قبر ہے۔ میں اپنی مسجد بیٹھ کے مبارکباد پیش کرنا، تینوں مبارک ہوئے تیرے پاس علی حجویری دی قبر ہے، تو فخر کر ناز کر، تیرے پاس سلطان باہو دی قبر ہے، تینوں مبارک ہوئے تیرے پاس جناب معین الدین چشتی اجمیری دی قبر ہے۔ ذرا اپنی مسجد بیٹھ کے اپنا ذرا دل کھلا تے کر اہل حدیث نو مبارک دے کہ ساڈے پل سیدنا عثمان دی قبر ہے، اہل حدیث دے پاس اما فاطمہ الزہرا دی قبر ہے، اہل حدیث دے پاس امی عائشہ دی قبر ہے، اہل حدیث دے پاس سیدنا حمزہ دی قبر ہے، اہل حدیث دے پاس اما خدیجہ الکبریٰ دی قبر ہے، بلکہ میں آگے بڑھم اہل حدیث دے پاس عمر فاروق دی قبر ہے، اہل حدیث دے پاس صدیق اکبر دی قبر ہے، بلکہ آگے پڑھیے اہل حدیث و تن مبارک ہوئے اللہ نے ساری کائنات دا جناب متاع عزیز، ساری کائنات دا معصوم ترین ہستی و شخصیت وجود پاک آپ دی قبر پاک قبر اثر روضہ انور اہل حدیث دے حوالے کر کے ثابت کر دیتے۔ کوئی ہے جڑا کہے کہ پیغمبر دا روضہ جنت نہیں ہے؟ اہل حدیث بھی کہے پیغمبر دا روضہ جنت ہے، دیوبندی بھی کہے پیغمبر دا روضہ جنت ہے، بریلوی بھی کہے پیغمبر دا روضہ جنت ہے، شیعہ بھی کہے پیغمبر دا روضہ جنت ہے۔ پھر میں سوال کرنا، جنت دی چابی ساڈے کول ہے، پھر تسی کدھر پھر دے ہو؟ جنت دی چابی علی حدیث کول ہے، مدینے جنت ہے یا نہیں؟ چابی ساڈے کول ہے، تواڈے کول کیدی چابی؟ جنت دی، جنت دی تے ساڈے کول ہے۔ دنیا چ اکو ہی جگہ ہے جنت جیدی چابی ساڈے کول، یا دوسری جگہ ہدایت دا مرکز اودے وچ چابی ساڈے کول ہے، جدے بارے قرآن نے کہا ہے فرما ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدا للعالمین۔ میں حکم تے ہویا ہے بکا محولا ولا رکھیا جی، لیکن توحید تو پتہ ہے تھوڑی جی کوڑی تے ہوندی ہے، میٹھی ہوندی ہے لیکن بیمار نو کوڑی لگدی، بندہ بیمار ہوے نا تے منہ دا ذائقہ خراب ہوندا ہے تے بندہ سمجھدا ہے کہ اے دوائی یا اے پانی کوڑا، پانی کوڑا نہیں ہوندا اصل وچ، منہ کڑوا ہوندا ہے نا، منہ دا ذائقہ خراب ہوندا ہے۔ توحید میٹھی ہے لیکن مشرک دا اندر خراب ہوندا ہے، کڑوا ہوندا ہے، اونوں بڑا کڑوی محسوس ہوندی ہے۔ دے جے کڑوی محسوس ہوئے تے میں تیری شفا دی دعا کرنا، اللہ تن شفا عطا کرے او اندر تیری بیماری ختم کر دے۔ غور کرنا، فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدا للعالمین۔
ساری کائنات واسطے ہدایت دا مرکز بیت اللہ ہے. بیت اللہ بھی ساڈے کول تے مدینہ بھی ساڈے کول, جنت بھی ساڈے کول, ہدایت دا مرکز بھی ساڈے کول. تے میں سوچنا ہے لے ریسو ساڈا کیسا, تہاڈا ایمان کیسا, تہاڈا عقیدہ ہے. تہاڈے عقیدے وچ اللہ نے ایک قرآن رکھے, ایک حدیث رکھی, ایک اللہ رکھیا, ایک اللہ دا رسول رکھیا. تہاڈے عقیدے تیسرا کوئی ہے ہی نہیں. کیسی میں کہنے لگا یار تسی ساڈے تیسری ہستیاں شخصیات کیوں نہیں ماندے. میں کہ سانو تعارف ہی نہیں کسے نے کرایا. اسی مسلماناں دے گھر پیدا ہوئے, ساڈے کان وچ اذان کہی گئی جناب اشھد ان لا الہ الا اللہ, اشھد ان محمد رسول اللہ. ساڈی فطرت یہ بات داخل کی دی گئی, ایک اللہ ہے اور ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور ہے ہی کوئی نہیں. جے کوئی ہے سی تے رب اپنے بچے دے کان وچ کہے نا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یا بچے دے کان وچ کہے اشھد ان لا الہ الا اللہ اشھد ان محمد رسول اللہ, یا نال کہے اشھد ان امام انا ابی حنیفہ. کسی کا نام لینا کان ہی تاکہ بڑا ہو کے گستاخ نہ ٹھہرے, بڑا ہو کر کے امام دے پیچھے چلے, امام کا نام لے کان. لیکن اہل حدیث تے گھر بچہ پیدا ہوں گے, تیرے گھر بچہ پیدا ہوں گے, تو دو تے تعارف کرائے, ایک اللہ ہے ایک رسول اللہ ہے. جب بچہ زبان کھولنے لگتا ہے پھر تو کلمے دے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھانے. کیوں نہیں بچے نو زبان کھولے تیرے گھر امام ابو حنیفہ کا نام سکھلانا, کیوں نہیں امام شافی کا نام سکھلانا. ایک اللہ کا تعارف ہے, ایک نبی کا تعارف ہے. جب کلم اسلام ایک اللہ دا تعارف ہے, ایک نبی دا تعارف ہے. پھر تی پارے قرآن دیکھو میرے, جڑا قرآن اللہ نے سبحان تو نازل کیتا ہے, اس قرآن یا رب دی شان ہے یا مصطفیٰ دی شان ہے. آدھی ساری پڑھ جائیے, یا اللہ دا تذکر ہے یا مصطفیٰ دی حدیث تو سنن دا تذکر ہے. چلو آگے پڑھیے, جب زندگی تیری گزر گئی تو پیدا ہویا, ایک اللہ ایک رسول اللہ دا تذکرہ تیرے قلم, ایک اللہ اور رسول دا تذکرہ تیرے ایمان, ایک کلمہ دے اندر اللہ اور رسول دا تذکرہ. جب تو فوت ہویا یا تو نماز دنیا نماز پڑھنے, عام ترین فرض تو نماز ہے, نماز کے اندر کیا ہے سبحانک اللہ میں پڑھے تب اللہ کا تذکرہ, اللہ مبارک بہنی پڑھے تب رب کا تذکرہ, سورۃ الفاتحہ پڑھے تب رب کی شان کا تذکرہ, سبحان ربی العظیم کہے تب رب کا تذکرہ, سبحان ربی العلیٰ کہے تب رب کا تذکرہ, التحیات للہ کہے تب رب کا تذکرہ. پھر آگے مصطفیٰ کا تعارف شروع ہویا, السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, یا اللہ صلی علی محمد و علی محمد. میری تیری نماز, ایک اللہ دا تذکرہ, ایک مصطفیٰ دا تذکرہ. تیرا میرا جنازہ اٹھے, جنازے چار تکبیرات نے, جناب پہلی تکبیر دی اندر اللہ دا تذکرہ, دوجی تکبیر وچ میرے مصطفیٰ دا تذکرہ, کوئی تیسرا تعارف میرے جنازے وچ نہیں آیا. قبر چلے جاؤ, من ربو کا, من نبیوں کا, ما دینوں کا, یا دین اسلام ہے, یا مصطفیٰ دا تذکرہ, یا رب دی ذات دا تذکرہ. جب قبر وچ بھی تیرے امام دا تذکرہ نہیں, چلو میدان حشر چلیے, مقام محمود تے شافع معاشر ہے امام ابو حنیفہ, شافع معاشر ہے امام شافی. نہیں نہیں, اتنے بھی کوئی تذکرہ ہے. قرآن کھول کے دیکھیے, مقام محمود تے محنفی کلامت ہے. تب جب مقام محمود تے امام جھنڈا لے کے کھڑا ہوئے, مینوں جھنڈے دے نیچے کھڑا کرے اور مینو سایہ دے, پھر میری شفاعت کرے. محنفی کلاما کیوں کلاما؟ جب مقام محمود تے بھی منکو نظر آدھے جہاں تذکرہ قرآن کر دے. فرما من اللیل فتحجد بہ نافلۃ لک عسا ان یبعثک, عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا. مقام محمود نظر آیا ہے, ایک اللہ بخشنے والا اور پیغمبر شفاعت کرنے والا. شافع معاشر ہے تو پیغمبر. چلو جی ساقی کوثر کوئی ہے جنہیں کوئی حوض کوثر تے گھوٹ پلانا ہے, ادھر تو مصطفیٰ پیالے پر بھر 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 کے پیوا رہے ہیں. ادھر کوئی ہو سکتا ہے کسی نکر تے کوئی تیرا امام کھڑا ہوئے جنہیں گھوٹ پلانا ہوئے, پھر تے میں حنفی شافی مالکی حملی کلاوا, مار کھاوا, تکلیفہ برداشت کرم, ادھے نام تے جناب ناپ انہوں دے نام الاپا, انہوں محبت کرم, انہوں دے نام تے مذہب چلا, عقیدہ چلا, نسبت چلا, سب کچھ قربان کرا. جی حوض کوثر تے پانی پلایا امام, جی حوض کوثر تے پلایا شافی, جی حوض کوثر تے پانی دا گھونٹ پلایا مالک, میں مالک کی کہلاواں. جی حوض کوثر تے آمد پہ حمل موجود ہوئے اور میں نو پانی پلانا ہوئے, پھر تے میں او دے پیچھے بن کے حملی بنا, او دے پیچھے مارا کھاواں. لیکن ایک ہی ہے جو میں نظر آیا حوض کوثر تے, چلی حوض کوثر تے. کون ہے؟ کسی نکر تے کوئی امام کھڑا ہے؟ نہیں کھڑا. آواز آندی ہے انا آتینا کل کوثر,
اللہ دینے والا مصطفیٰ پلانے والا چلو جنت دروازے چلنے ہو سکتا ہے کوئی امام دروازہ کھٹکھٹا دے نظر آئے نہیں نہیں صحیح مسلم حدیث حضور نے فرمایا جدو میں دروازہ کھٹکھٹانا دروازہ نہیں کون میں کہوں گا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تواڈے نال کون نے حضور پیچھے ویکھنا میرے نال انفی تے چلے گئے ماں اونی پیچھے تے آئی کوئی نہیں کوئی شافی کوئی مالکی نہیں حملی تواڈے نال کون نے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا میرے پیچھے جنہاں جس چیز تے میں چھوڑ کے آیا ترک تو فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما جنت تو جناب میرے پیدرے تیرے پیدا ہون تو لے کے تیری نماز تک جناب نماز تو لے کے تیرے جنازے تک جنازے تو لے کے تیری قبر تک قبر تو لے کے حشر تک حشر تو لے کے حوض کوثر تک حوض کوثر تو لے کے جنت دروازے تک جدو تیسرا نظر کوئی نہیں آندا سن منن تے تو مجبور کیوں کرنا سانو کوئی نظر نہیں آندا سی راضی کس تے رضیت باللہ ربا اسی اللہ دے داتا ہون تے راضی ہو چکے لوگو کدے تسی اللہ دی شان عظمت نو سمجھ لو تے پھر معاشرے جا کے نظر مارو اللہ دی قسم ہے اللہ دی توہین تنقیس لوگ کرنے والے مشرکین اس قدر موجود نے پوچھو جا جڑا سنیا تہانوں اللہ پاک نے کوٹھی دتی ہے جی مرشد پاک دا کرم ہو گیا اچھا مرشد پاک نے بڑا کرم کیتا ہے کوٹھی دتی جان جی کوٹھی دتی سنیا میں اللہ نے گڈی دیتی ہے جی مرشد پا دے کرم ہو گیا سنیا دکان تہاڈی بڑی چل دی جی مرشد پا دے کرم ہو گیا ٹھیک ہے جی سانو کی اعتراض ہو سکتا ہے جی تہاڈے تے مرشد کرم کرے سنیا اللہ نے بیٹا دیتا ہے جی مرشد پا دے کرم ہوئے اچھا سنیا ڈبے کا ایکسیڈنٹ ہوئے لت ٹوٹ گئی جی اللہ دی مرضی لت ٹوٹی ہے کی دی مرضی اللہ دی پتر جمیا تو کہ کرم ہویا ہے مرشد تا ہی رب آندا ہے ما قدر اللہ حق قدر کہتے رب آندا سا اللہ سا ما یا قومول کہتے اللہ فرماتا ہے مالکم لا ترجون للہ وقارا کہ لوگا تواڈیا نظر اندر اللہ دا وقار ہی کوئی رہ گیا آئیے سمجھیے جڑی بات مسئلہ میں سمجھانا چاہنا کہ مشکل کشا کون ہے حاجت روا اللہ ہے اللہ تو سوا کوئی حاجت روا نہیں اودو تو سوا کوئی مشکل کشا نہیں مشکل کشا اللہ حاجت روا اللہ ہے باقی ساری کائنات نو مشکلات آئیاں نے جنوں مشکلات آون مشکل کشا نہیں ہوندا چلو کوئی بات نہیں میں تینوں ہر نبی دے دروازے تے لے کے جانا ساری دنیا تو اعلی انبیاء ہوندے نے میں تن انبیاء دے دروازے تے لے جانا جس نبی نو مشکل نہ آئی ہوئے میں انو مشکل کشا منن واسطے تیار ہاں جدوں تے مشکلاں نہ آئی ہون جدوں تے مصائب نہ آئے ہون چلو آدم علیہ السلام تو بعد شروع کرنے ہاں آدم علیہ السلام دروازے تے چلو چلیے کہ آدم علیہ السلام تسی ساری انسانی جے دے باپ ہو ساڈے تسی مشکل کشا حاجت روا اس نو تسلیم کرنے ہاں لہذا ساڈی مشکلات حل کرو ساڈے مصائب نو دور کرو آواز ہوندی ہے میری دنیا اندر رہنے والے میرے بیٹو میں تہاڈا مشکل کشا حاجت روا کیویں ہو سکنا کیوں تو ساری انسانیت دے باپ ہو اللہ دے نبی ہو اللہ دے خلیفہ ہو پیارے ہو تو ساڈے مشکل کشا حاجت روا کیوں نہیں فرمایا میں تہاڈا مشکل کشا کیویں ہاں میری اپنی حالت دیکھو ربنا ظلمنا ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فرمایا میں آ مشکل دے اندر ہاں میں آ مصیبت دے اندر ہاں میں بھی رو رہا ہاں میری بیوی بھی رو رہی ہے میں آپ اللہ دے سامنے عاجزی کر رہا ہاں رو رہا ہاں میں تہاڈا مشکل کشا حاجت روا نہیں ہو سکنے تے بنیا کی جنت ساری اللہ نے فرمایا جتھوں چاہو کھاؤ پیو آدم علیہ السلام کھاندے رہے پیندے رہے انسان دی عادت ہے نا ایک درجن مالٹیاں دے لیا نا مالٹیاں دا تے جے ہو جائے مل جائے ریڑی تو او جی گھر قبول ہوندے
ਤੇ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬਾਹ ਵੀ ਟੁਰ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਬੂਟੀ ਦਾ ਦਾਣਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਅੱਗਾ ਨੱਸਦਾ ਹੈ। ਬਾ ਇਸ ਦਾ ਬੂਟੀ ਦਾ ਉਸਦਾ ਮਿੱਠੋ, ਅਗਲਾ ਦਾਣਾ ਮਿੱਠੋ, ਅਗਲਾ ਦਾਣਾ ਮਿੱਠੋ। ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਫਿਤਰਤ, ਆਦਮ ਲੈਦੂ ਸਾਰੀ ਜੰਨਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿੱਥੋਂ ਚਾਹੋ ਖਾਓ ਪੀਓ ਸਿਵਾ ਇੱਕ ਦਰਖਤ। ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਆਦਮ ਨੇ ਮੁੜ ਮੁੜ ਦਰਖਤ ਕੋਲ ਲੰਘਣ ਵਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਹਕਮਤ, ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਖਾਸ ਸ਼ੈ ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ। ਤੇ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਤ ਉਹ ਸਲਾਮ ਤੁਸਾਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇਸ ਦੇ ਫਲ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਰੋਕਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਆਦਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਦੇ ਸੋਚੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਕੀ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਨਸੇ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਨਸਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਆਸ ਵੀ ਤਾਂ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ। ਕਿਆਸ ਦਾ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਯਾਦ, ਕਿਆ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਸਾਡਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆਸ ਤੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਅਬਾਓ ਅਜਦਾਦ ਦਾ ਵੀ ਕਿਆ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ। ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕੱਲ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤੇ ਮਸਜਿਦ, ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦੇ, ਨਵੇਂ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਓ। ਯਾਨੀ ਉਹ ਕਿਵੇਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੇਖ ਲਓ, ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਨਸ ਦਲੀਲ ਹੁਜਤ ਹੈ ਕਿ ਆਦਮ ਇਸ ਦਰਖਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਨਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ? ਕਿਆਸ ਨਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ, ਦਲੀਲ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ, ਆਇਤ ਇਲਾਹੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ। ਆਇਤ ਇਲਾਹੀ ਕੀ ਹੈ? ਵਲਾ ਤਕਰਬ ਹਾਜ਼ਾ ਸ਼ਜਰਾ। ਸ਼ੈਤਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਜੇ? ਗਰੀਬ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਈਏ ਨਾ ਮੌਲਵੀ ਬੜੇ ਦਲੀਲਾਂ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਬਰੇਲੀਆਂ ਕੋਲ ਜਾਈਏ, ਦੁਬਨੀਆਂ ਕੋਲ ਜਾਈਏ, ਸ਼ੀਆ ਕੋਲ ਜਾਈਏ, ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਈਏ ਦਲੀਲਾਂ ਦੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਦਲੀਲਾਂ ਤੇ ਦੇ ਦੇਣ, ਲੇਕਿਨ ਦਲੀਲਾਂ ਸਾਰੇ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਦਲੀਲਾਂ 'ਚ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰਕ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਮੈਂ ਕਿ ਆਲੁਲ ਹਦੀਸ ਦੀ ਦਲੀਲ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾਈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਲੀ ਹਦੀਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਦਲੀਲਾਂ ਆਪ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਆਪ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੇਖ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ, ਦਲੀਲਾਂ ਝੂਠਿਆਂ ਕੋਲ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਦਲੀਲਾਂ ਸੱਜਿਆਂ ਕੋਲ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਯਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਤ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਕੂਏ ਸੁੱਟ ਕੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠ ਕੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਦਲੀਲ ਬਣਾਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਦਲੀਲ ਬਣਾਈ। ਜੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਦਲੀਲ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਕੂਫੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਣਾਉਣ? ਮੌਲਵੀ ਤਾਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਤ ਸਲਾਮ ਦੇ ਭਾਈ ਜਨਾਬ ਦਲੀਲ ਬਣਾ ਰਹੇ, ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਕੂਏ ਸੁੱਟਿਆ, ਕਮੀਜ਼ ਉਤਾਰ ਲਈ, ਉਹਨੂੰ ਬਤੌਰੇ ਦਲੀਲ ਉੱਤੇ ਜਾਲੀ ਖੂਨ ਲਾਇਆ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਤੇ ਆਏ ਸ਼ਾਹ ਵੇਲੇ। ਝੂਠਿਆਂ ਦਾ ਜਲੂਸ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਵੇਲੇ ਬਰਾਮਦ ਹੁੰਦਾ। ਆਏ ਵਜਾਓ ਅਬਾਓ ਮਿਸ਼ਾ ਯਕੂਨ ਤੇ ਆਏ ਵੀ ਰੋਂਦੇ ਹੋਏ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇਸ ਰੋਣਾ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਦੀ ਦਲੀਲ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਜਤਮਾ ਅਕਸਰੀਅਤ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਦੀ ਦਲੀਲ ਨਹੀਂ। ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੋ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਕਦੋਂ ਆਉਂਦੇ? ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਭਰਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਕੁਰਾਨ ਭਰਿਆ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਮਾ ਯੋ ਬਿਨ ਅਕਸਰੁਮ ਬਿੱਲਾ ਇਲਾ ਵਹਮ ਮੁਸ਼ਰਿਕੂਨ। ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਨੇ ਤੇ ਮੁਵਾਹਿਦ ਅੱਲਾ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਣਾਏ, ਮੁਵਾਹਿਦ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਫਿਰ ਤੇ ਚੰਗੇ ਸਾਂ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਕੁਰਾਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਕਸਰੀਅਤ ਮੁਬਾਰਕ ਕਰੇ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ। ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਲੀ ਲੰਮਾ ਤੋ ਮਿਨੂਨ ਕਲੀ ਲੰਮਾ ਤੋ ਕਰੂਨ। ਐ ਵੇਖੋ ਦਲੀਲ ਬਣਾਉਣ ਡਾ ਨੇ ਯੂਸਫ ਦੇ ਬਾਈ, ਕਮੀਜ਼ ਤੇ ਖੂਨ ਲਾਇਆ, ਕਮੀਜ਼ ਨੂੰ ਖੂਨ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਲੂਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਲੈ ਆਏ ਤੇ ਆਏ ਸ਼ਾਹ ਵੇਲੇ। ਬਾ ਕੁਝ ਰਾਤ ਦੇ ਅੰਧੇਰੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਕੁਝ ਕਮੀਜ਼ ਬਾਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣ। ਅੱਪਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸੱਚੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਸੱਚੇ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ? ਸੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਾਤੂ ਬੁਰਹਾਨਕੁਮ ਇਨ ਕੁੰਤੁਮ। ਸੱਚਾ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਲੀਲ ਦੇ, ਦਲੀਲ ਦਿਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲ ਹੈ। ਕੀ ਪੁੱਤਰੋ? ਅਸੀਂ ਖੇਲਦੇ ਖੇਲਦੇ ਦੌੜਦੇ ਦੌੜਦੇ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਏ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਬਿੜੀ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਖਾ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛਾ ਇਹ ਤੇ ਹੈ ਉਹ ਖਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਦਲੀਲ ਕੀ ਹੈ? ਅੱਬਾ ਜੀ ਆ ਕਮੀਜ਼ ਹੈ ਯੂਸਫ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛਾ ਕਮੀਜ਼ ਯੂਸਫ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ ਯਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਪਕੜੀ ਨਾ, ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਕੁਰਾਨ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ੁਕਰੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਰਾਮ ਤਫਰਾ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਉਹਨ ਖੈਰ ਤਵੱਜੋ, ਚਲੋ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦਵਾਲੇ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ, ਚਲੋ ਭਾਵੇਂ ਚੰਗਾ ਬੋਲਿਆ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬੋਲਿਆ, ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਤਵੱਜੋ ਫਿਰ ਵੱਲ ਰੱਖੀ ਉਹ ਨਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।
चलो खैर ठीक है, जेड़ा कोई कहे हो ठीक, केड़ा बस कोई जरूरी है, बस सीधा ना जेड़ा कोई बुलांदा है ठीक। अगले दिन गया सिप्तैन है रिजवी, मैं तुम ठीक है जे थोड़ी मर्जी कही जाओ, अपने अपने मिजाज कौम का अल्लाह इस कौम समझ दे दे। हजरत यकूब अलैहि सलात व सलाम ने कमीज नु खोलिया खोलिया, शाखुल कुरान वर्मा करते सन जे नबियां दे पुत्र झूठ बोल सकते मौलवियां नूं पीड़ पैंदी, मौलवी जिहड़ी दलील बयान करे उहनूं जरा खोल लिया करो जे यकूब अलैहि सलात व सलाम ने खोले, उन्हें पिछे बह के बनाई यकूब अलैहि सलाम दे पुत्रां बस शायद साड़ी दलील मनी जाए, इह वक्त अगों मुकल्ले थोड़े सन भावे मन लैंदे, इन्हां ते पुछणा सी तहकीक करनी सी, फरमाण लगे दलील खोलिया कमील ने खोलिया ना, पर मां पुत्रो दलील तुसा बनाई है समझाओ तो सही अब्बा जी किवें यूसुफ अलैहि सलाम दे वजूद तो कमीज उतरी किवें, जे यूसुफ अलैहि सलाम ने कमीज पहले उतार के रखी सी ते मगरों पेड़िया आया ते कमीज ते खून किवें लगया, जे कमीज उपर सी यूसुफ अलैहि सलाम दे वजूद पाक दे ते भेड़िए ने खादा ते कमीज फटी क्यों नहीं, समझाओ एक दूजे वाल वेख कहिंदे ने पाड़ी नहीं सी जड़नी, वो ख्याल नहीं रहा, अच्छा नहीं फाड़ सके कह लगे नहीं ख्याल ही रहा, जो बंदा दलील घर बह के बनाए हाल यही होता है, गल जो तो बनाई गल जो तो बैठ के बनाई वह बिसो में गदिन नवै तो मैं कल दे रोज नहीं गया रखे आज दा नीयत कल दी, बेवकूफ हो पहले कोई बंदा पढ़िया लिखिया जामे मुहम्मदिया भेज देंदे ते उन्हूं कहंदे बा किसे आलम कोलो इहदी अरबी बनाओ, अज दे रोज नीयत दी अरबी की बनदी, ते तुहानूं कोई आलम हदीस बना के देंदा बा अज दे रोजे दी अरबी दी नीयत इंज बनदी है, बदबख्तो इन्हे जाहिलो तुहाडे कोल दुआ भी सीधी नहीं बनाई, जिन्हें को एक जुमला सीधा नहीं बनाया गया उन्हें पूरा मसलक ते अकीदा की चलाना जरा गौर करना, यकूब दलील जलाल झूठे को होंगे ने लेकिन सच्चे की दलील अल्लाह आसमान तो नादिल करता है, झूठा बे घर बैठ के हुजरे च बैठ के दलैल खुद बनाता है, हुण तुसा आप पड़ताल करनी है दलैल बनाए गए ने और दलैल आसमान तो अल्लाह ने किहदे नादिल फरमाए ने, ऐ कुरान की आंदा है फरमा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। आदम अलैहि सलाम सलाम खुद मुश्किलात दे अंदर ने जिहड़ा आदम अलैहि सलाम नूं पुकारना है व मन अज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह मल्ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामा व हुम अन दुआइहिम गाफिलून। अल्लाह फरमांदे ने ओह तुहाड़ी दुआ तो गाफिल ने, ओह तुहाड़ी दुआ सुनदे नहीं, ओह दुनिया तो जा चुके ने, लोको गौर करदे जाणा ओह क़ियामत तक तुहाड़ी दुआ सुनदे नहीं, ओह तुहाड़ी बात दा जवाब देवण ते कादर नहीं, ओह आ मुश्किलात दे अंदर ने आदम अलैहि सलातो सलाम आ मुश्किलात दे अंदर ने, जिहड़ा आ मुश्किल दे अंदर वे दूजे दा मुश्किल कुशा नहीं होना, जिहड़ा आप हाजत दे अंदर होवे वो दूजे दा हाजत रवा नहीं होना। चलो आदम अलैहि सलातो सलाम मुश्किलात अंदर नजर आए ने, हजरत नूह अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा होंगे, सुनिए गौर कीजिए नूह अलैहि सलातो सलाम भी मुश्किल कुशा नहीं, एक मेरा दिल आंदा है नूह नूं मुश्किल कुशा मन्ना, फिर नूह अलैहि सलाम दरवाजे चलो अगो जवाब आंदा दुनिया वालो मैं तुहाडा मुश्किल कुशा की होना है, मैं तुहाडे दुख दूर की करने ने, मैं तुहानू मुसीबत तो की बचाना है, तुहानू मैं दुखा तो की बचाना है, ऐ वेखो मेरी हालत की है, या बुनैया अरकब माना मेरे सामने मेरा पुत्र जनाब खरक उंदा पिया है, ते फरमान लगे ऐ पुत्र या बुनैया अरकब माना आसन कश्ती दे सवार हो जा, पानी तो बचना चाहे कश्ती दे सवार हो जा, अगो मुशरिक बेटा की जाना काल सावी قال ساوی الى جبل ياسمونی من الماء اے ابا جی میں پہاڑ تے چڑھ جاواں گا پھر کی ہوے گا میں پہاڑ پانی تو بچائے گا سننا گوجرانوالہ دے دوستو بات تے غور کرنا ساوی الى جبل ياسمونی من الماء میں پہاڑ تے چڑھ جاواں گا میں پانی تو پہاڑ بچائے گا حالانکہ کشتیاں پانی ڈوب جا کردیاں نے پہاڑاں دی چوٹی تے کدے پانی نہیں چڑھیا مشرک بیٹا جڑا وسیلہ بنا رہے ओ बज़हर वसीला मजबूत नजर आंदे कश्तियां इतने बड़े तूफान च कायम नहीं रह सकदियां, लेकिन मुवाहिद और मुशरिक दा फर्क की है, मुशरिक बेटा आंदे सावी इला जबली यासमोनी मिनल मा
मैं पहाड़ ते चढ़ांगा, मैंने पानी तो पहाड़ बचाएगा। बाप की फरमा रहे ने, ए बेटे कश्ती ते चढ़ जा। क्यों? आज कश्ती दे जरिए नहीं बचना। अब्बा जी कश्ती ते चढ़ के किवें बचांगा? पानी दी रफ्तार, पानी हिंदना जनाब बुलंदी मैं देख रहा। आज कश्ती ते किस तरह बचिया जाएगा? कश्ती ते डूब जाएगी। आवाज आई, बेटा नहीं, क्यों? तू आना पहाड़ बचाएगा। पहाड़ मुश्किल कुशा नहीं, एक कश्ती खुद नहीं बचाएगी, एक कश्ती किवें चलेगी? फरमा बिस्मिल्लाह मजरिया व मुरसाहा। कश्ती चलेगी भी अल्लाह दे नाम नाल, ते रुकेगी भी अल्लाह दे नाम नाल। नूह अलैहि सलातु सलाम ने बार बार आवाज मारी है, अपने बेटों ने कश्ती ते नीचे चढ़ा सके। निगाहें मरते मोमन से बदल जाती है तकदीर है। गलत आंदा पन्ना आंदा, निगाहें मरते मोमन से बदल जाती है तकदीर है, कि मोमन निगाह मारे तकदीर बदल जाती ने। क्यों? कहन लगे इस बात कि अल्लाह पाक ने तकदीर कच्ची पेंसिल लिखवाई ने, कच्ची पेंसिल। अच्छा, कच्ची पेंसिल तू झूठ बोलना? कच्ची पेंसिल नहीं, कुरान की आंदा है, जे रब ने कच्ची पेंसिल तकदीर लिखवाई होंगी ना, तो रब कसम न चुकता। नून वल कलम व मा यस्तरूल, नून वल कलम व मा यस्तरूल, मा अंत बिनिअमत रब्बिक बिमजनूल। फरमा मन महबूबा, उस कलम दी कसम व मा यस्तरूल। गौर करते जाना, अल्लाह तो इलावा जो किसी की सुर पुकार करना है, कि आमद उदी पुकार होनी जो सू है। दूसरा मुकाम अल्लाह पाक फरमाते हैं, वा मा यस्तविल आमा वल बसीर वल अज़्ज़ुलमात वल नूर वल अज़िल्लु वल हरूर, वा मा यस्तविल अहया वल अमवात इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा वा मा अंता बिमुस्मिउन मन फिल कुबूर। कोई अल्लाह तो सिवा पुकारा सुनने वाला नहीं, कोई तेरा मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं। नूह अलैहि सलातु सलाम ने निगाहां मारिया ने आम मोमिन नहीं, अल्लाह दे नबी ने मासूम पैगंबर ने निगाहां मारिया ने, लेकिन बेटे नहीं बचा सके। वो आम मुश्किलात दी अंदर ने, उन्हां दी बीवी पानी अंदर गर्क हुई है, उन्हां दा बेटा पानी अंदर गर्क होया है, जिन्हां दे अपने बेटे अपनी बीवी पानी अंदर गर्क हो गई है। जेडे आम मसाब मुश्किलात दी अंदर ने, वो तेरे हाजत रवानी हो सकने। लिहाजा नू भी मुश्किलात दी अंदर, जेड़ा मुश्किलात अंदर है मुश्किल कुशा नहीं, जेड़ा खुद हाजात दी अंदर है वो हाजत रवा नहीं, जेड़ा खुद मसाब दी अंदर है वो दूजे दी मुसीबत दूर नहीं कर सकना। हुण गौर करते जाना, चलो हजरत इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम दे दरवाजे ते, नू जे मुश्किल कुशा नहीं, इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा होंगे। कुरान ते गौर करना, इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम भी मुश्किल कुशा अगर हैं, ते आइए गौर कीजिए, चलिए दरवाजे इब्राहिम ने। अगो आवाज आती है, ओ दुनिया के लोगों, मैं थोड़ा मुश्किल कुशा नहीं, मैं आ मुश्किल हाथ दे अंदर हाँ। सहीह बुखारी अंदर हदीस आती है, इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम जा रहे हैं, रास्ते जालिम बादशाह का इलाका आ गया है, उन्हें इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम पकड़वा लिया है, ते अम्मा सारा अलैहि सलातो सलाम नो भी। हजरत इब्राहिम फरमाते ने, मेरे नाल मेरी बहन आ रही है। हजरत सारा नु बुलाया गया, इब्राहिम अलैहि सलाम फरमाते, सारा मैं तेनों अंदर अपनी इस्लामी बहन की आए है, लिहाजा मैं जुटलाई कोई ना, मेरी तकजीब न करी, जो मैं फरमाया वही फरमा देवी। ते सारा अंदर गई ने, जालिम बादशाह सारा वल पड़िया है, इब्राहिम बार ने ते हाथ उठा के अंदर, अल्लाह मेरी इज्जत बचा लै, अल्लाह मेरी गैरत बचा लै। अंदर सारा अली सलातो सलाम ने, बार इब्राहिम मुश्किलात दे अंदर ने, खुद हाजत दे अंदर ने, खुद दुआ कर रहा ने, खुद अल्लाह के सामने रो रहा ने, अल्लाह मेरी इज्जत बचा लै, अल्लाह मेरी बीवी की इज्जत बचा लै। अंदर सारा भी
ابراہیم دعا کر رہی نے بار ابراہیم دعا کر رہا نے کہتے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نو اگ دے اندر سٹ دیتا گیا ہے جبریل علیہ السلام آئے فرمان لگے اے محبوب اے اللہ دے خلیل اللہ پاک نے بھیجے آئے دسو کی چاہیے ہے کیویں تواڈی مدد کیتی جائے قربان ابراہیم تیرے عقیدے تو قربان ابراہیم تیری شان عزت عظمت تو تا اللہ پاک نے ابراہیم نال پیار کیتا ہے تا محبوب فرماتے نے میرے واسطے ایویں دعا کیتا کرو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم ابراہیم دے جیسی اللہ اپنے ساڈے نبی دی رحمت نازل کر ابراہیم نال نبی پاک نو پیار کیوں ہے اے یقینا ابراہیم نال ابراہیم علیہ السلام آگ دی چخا اندر نے جبریل سا کے اندر میں اے ابراہیم خلیل اللہ حکم کرو کی چاہیدا ہے کیویں مدد کیتی جائے ابراہیم فرماندے نے اے جبریل واپس ٹر جا مینوں کسے وسیلے دی لوڑ نہیں فرما حسبی اللہ مینوں اکیلا اللہ ہی کافی ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خود حاجات دے اندر نے خود مشکلات دے اندر نے پھر رب نے لاج کیویں رکھی ہے رب نے اگ دے اگ نوں تو بچایا کیویں اگ دے نوں بچان واسطے جناب دریاواں دا رخ نہیں موڑیا طوفاناں دا رخ نہیں موڑیا سمندراں دا رخ نہیں موڑیا بارش نہیں برسائی ہوا تیز بھیج کے اگ نوں نہیں اڑایا جویں ابراہیم نے ڈائریکٹ منگیا نا ایویں رب نے فرمایا قل یا نار کونی قل یا نار کونی بردم وسلامن علی ابراہیم ابراہیم علیہ بننا سر مایا پیچھے بیٹھے فرما ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون ابراہیم علیہ السلام پکارنا جائز نہیں کیوں او خود مشکلات دی اندر نے او خود حاجات دی اندر نے او خود تکلیف و مصائب دی اندر نے اصول میں شروع اندر سمجھایا ہے جدوں تے مشکل آئے مشکل کشان نہیں جدوں تے حاجت آئے او حاجت روا نہیں جدوں تے مصیبت آئے او تیری مصیبت دور کر سکدا نہیں لیکن اتے تے آگے نہیں جڑا مشکل کشا ساڈے پیر فقیر بزرگ نے میں کیا کہن لگا تہاڈا کی عقیدہ ہے میں کہا ساڈے کی جدوں مراد کہنے ساڈا کی عقیدہ پیر فقیر بزرگ مشکل کشا نے حاجت روا نے تہاڈا کی عقیدہ ہے میں کہا ساڈا کی عقیدہ مرید مشکل کشا پیر نے مرید کہنے وہ کس طرح میں کہا پیراں نو گڈی چ گڈیاں کون لے دیندا ہے جن مرید تے میں کہا پیراں نو گڈیاں تیل پان لئی پیسے کون دیندا ہے کہن لگا مرید تے میں کہ پیراں دی روزی کنے نال چلدی ہے مریداں نال پیراں دی روٹی چلدی ہے مریداں نال بکرے کون لے جاندا مرید چھترے کون لے جاندا مرید مرغے لے جاندا مرید چاول لے جاندا مرید کھیر لے جاندا مرید دودھ لے جاندا مرید سارے پیراں دی روٹی چلدی ہے مریداں نال تے بے وقوفا مشکل کشا پیر نہیں مرید ہے سارا پیراں نوں دیندا مرید ہے تے مشکل کشا کون ہے دیندا تے مرید ہے کھان نو پیراں نو ٹکر کھان روٹی کھان نو برکی کھان نو مرید دیندا ہے تے تو انا مشکل کشا پیر ہے نہیں مرید تے سمجھ آندا ہے پیر سمجھ نہیں آندا کہن لگا نہیں ساڈا تے کی دے یا امام بری کھوٹی قسمت کر دو کھری یا امام بری کھوٹی قسمت کر دو کھری میں کہ ٹھیک ہے تیرا کی دا ہوئے گا کھوٹی قسمت کھری کون کردا ہے کہن لگا امام بری میں کہ میں تیرے عقیدے تسلیم کرنا ذرا میرا مسئلہ تے سمجھا کہ سمجھاؤ میں کہا کھوٹی قسمت کھری کون کردا ہے کہنے لگا امام بری تے میں کہا کھوٹی کون کردا ہے کھوٹی تے مڑ لئی کردا ہوے گا بے وقوف نہ ہو کھری امام بری کردا ہے کوئی ایسا پیر جڑا بیماری دیندا ہوئے کوئی ایسا پیر جڑا تکلیف دیندا ہوئے کوئی ایسا پیر جڑا بیمار کردا ہوئے کوئی ایسا پیر جڑا تن تکلیف و پریشانی دیندا ہوئے کوئی ایسا پیر جڑا مشکلات لے آندا ہوئے کہنے لگا نہیں یہ سارے کام اللہ دے نے تے مصیبتاں ٹالنا پیراں دا کام ہے رب برا فیصلہ کر دیو رب دے بارے جنو چنگی شہ دی نسبت ہوئے تے جناب غیر عمل کر دیو دیکھ لو بیٹا ہویا چودھری نوں کہ بندے مبارک دے چوہدری صاحب سنیا بیٹا ہویا جی کرم ہو گیا بزرگاں دا اچھا سنیا فوت ہو گیا جی اللہ دی مرضی سنے مر گیا تے اللہ دی مرضی
ये पुत्र होया ते ना की रखिया पीरा दिता, पीरा दिता। यकीन जानो कोई 5-7 साल पहले की बात, मैं निकाह पढ़ाया तो जिसने ना लिखण लगे गवाह लिखिया, उन्हें वल्दियत पूछी तो उन्हें कहा जी वल्दे पीरा दिता। मैं रुक गया, मैं आखिया जी मैं तो नहीं लिखता। कहने लगे क्यों? मैं आखिया कुरान का इनकार होंगे, यह बोले मई ये शाह इनास वो यह बोले मई ये शाह जकूर पीरा दिता, मैं तो नहीं लिखता। कह लगे तुम्हें की इतराज, प्यो साडा। मैं तो मेरा तो नहीं, मैं क्यों लिखा रजिस्टर मेरा? मैं तो नहीं लिखता, इतने कोई अल्लाह दिता है तो लिया। मैं पूरी बरात कोई अल्लाह दिता नहीं, सारे पीर दिते हो, कोई अल्लाह दिता है तो लिखाओ पीर दिता। मैं क्या फिर भी मैं लिख देना, जे पीर दिता होंगे तो सारे रल के दिता है पीर, हेक ने नहीं दिता, सारे ने दिता है पीर दिता। जे हेक पीर ने दिता हो ना फिर भी बंदे अकल समझ आती। इतना कुफर, इतनी जनाब बेहसी बेजमीरी, पीर दिता क्या माना सारे मिलके दिता है। इतनी बेहयाई तो अल्लाह ने आले हदीस नु महफूज रखा, अल्लाह की रहमत कि रब ने तुन बेहयाई तो बचाया, बेगैरती बेहसी तो बचाए। रब ने आले हदीस नु शान अता फरमाई कि रब ने इज्जत भी अता फरमाई, रब ने गैरत भी अता फरमाई। सारे बुराई के अड्डे, बदमाशी बदकारी के अड्डे अल्लाह ने तुहाडे हिस्से कीते ने। आले हदीस के उत्ते अल्लाह की रहमत खास इनाम है। आले हदीस अज भी पुकार रहा है कि वमन नज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह मल्ला थकते नहीं गए। कारी साहब खिताब फरमान गए, मैं बस करांगे तो खिताब फरमान गए निशान। मैं भी बदला लेना, उन्हें पिछले दिन ततले वाली मेरे को लिया, 1.5 घंटा अज मैं तो इतने बिठावगा, मैं भी इंशाल्लाह 2 घंटे बिठावगा। तवज्जो मेरे वा मन नज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह मल्ला यस्तजीबु लहु इला यौम प्यार साडा मतलब वा मन नज़ल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह मल्ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामत वा हुम अन दुआइहिम ग़ाफ़िलून। अल्लाह तो इलावा गैर नू पुकारना इस तो वड्डी गुमराही की हो सकती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी मुश्किल कुशा नहीं, चलो लूत अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा होंगे, जाइए लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे ते, लेकिन नजर की होंगे कुरान ते गौर करना। लूत अलैहिस्सलाम घर अंदर मौजूद ने, अल्लाह के फरिश्ते इंसानी सूरत के अंदर, नौजवान शक्ल की सूरत शक्ल सूरत के अंदर अल्लाह के फरिश्ते आ गए। जो लूत अलैहिस्सलाम के घर पहुंचे तो कौम के गुंडे आ गए, कहन लगे ऐलू ते नौजवान साडे हवाले करने। आप फरमा दे रहे हो मेरी कौम दे लोगों मैनू मेहमान अंदर रुसवा न करो, मन परेशान न करो, अल्लाह पा ने तुहाडे लई औरतां बनाई जाके निकाह करो। कहन लगे नहीं नहीं ऐलू तू जान साडी उन्हां वल तवज्जो नहीं, ये मेहमान साडे हवाले करने। लूत अलैहिस्सलाम फरमा मैं तुहाडे हवाले नहीं करना। कहंदे ने इन्हां नू जनाब इन्हां दा जनाब ख्याल छोड़ना, लेकिन लूत अलैहिस्सलाम दे कौम दे गुंडे इन्हां जवानां वल इन्हां फरिश्तियां वल उन्हें समझा इंसानी सूर इंसान ने, हालांकि अल्लाह के फरिश्ते ने इन वाल जो आने लगे अगे पढ़न लगे। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी आजी का अपनी इनकसारी का अपनी लाचारी का अपनी माजूरी का अपनी मोहताजी का किना लफ्जा न तजकरा किया है। अगर वो लफ्जा ते गौर कर लवे जे अंदर रत्ती ईमान होवे अकीदा तौहीद हमीयत गैरत होवे तड़प जाए हर मोमिन। लूत अलैहिस्सलाम की फरमाते में लौ अन्नली बेकुम कुमा अवावी इला रुकन निशदीद। माना किए लौ काल लौ अन्नली बेकुम कुमा हाय मैं मुख्तार कुल होना, लौ अन्नली बेकुम कुमा हाय मैं मुख्तार कुल होना, लौ अन्नली बेकुम कुमा हाय हाजत रवा होना। काल लौ अन्नली बेकुम कुमा हाय मैं मुश्किल कुशा होना, लौ अन्नली बेकुम कुमा हाय मेरे को ताकत होंगी ओ आवी इला रुकन निशदीद। या मेरे अरकान होंगे, या मेरी जमात होंगी, या मेरी तंजीम होंगी, उदो तंजीम याद आती है, जमात उदो याद आती है जो दूजा बंदा कोल ना होवे, बंदा इकला होवे, मुसीबत आवे परेशानी आवे ते बंदा दा मेरी जमात होवे हाय मेरी तंजीम होवे ते पहले जमात ना रहोगा इंशाल्लाह जमात ना ही हो ना। आओ आवी इला रुकन निशदीद।
शहीद हाय मेरे पास अरकान होंगे मेरे पास फौज होंगी मेरे पास जत्था होंगे मेरे पास लश्कर उम्मा मेरी बिरादरी होंगी मेरे साथी होंगे जेड़ा आप मुश्किलात अंदर है जेड़े फरमाते लो अन्नली बेकुम उवा हाय मेरे को ताकत होंगी मन जेड़ा उन्होंने पुकार दे वो जिंदगी फरमाते ने लो अन्नली बेकुम उवा मेरे को ताकत नहीं तू मौत तो बाद आने मेरे मुश्किल कुशा ने तू मौत तो बाद आने तेरे खावा तेरे गीत गाव या रसूल अल्लाह तो जिंदगी चाहते ने लो अन्नली बेकुम उवा तू जनाब मौत तो बाद आने ये सब तुम्हारा कर्म है आका के बात अब तक बनी हुई है मानना पड़ेगा जेड़ा पुकार दे अल्लाह तो सिवा किसनो व मन अजल्लो में मई यदो मिन दुनिल्लाह जेड़ा अल्लाह तो इलावा सोई किसनो पुकारना है उस तो बड़ा गुमराह कौन हो सकना है चलो हजरत लूत अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा नहीं ते हजरत यूनुस अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा होंगे यूनुस ते आप मछली दे पेट चले खुद मुश्किलात मुसीबत तकलीफ ते ऐसी तकलीफ है जिथे जाके की फरमाया लाहा इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन ते खुद कश्ती ते बैठे सन नबी अपनी कश्ती पार नहीं लगा सकया तेरी किवें लगाए मछली दे पेट चले गया मेरा बेड़ा थक कुरबान जावा तेरे अकीदे तो मैं विच बाना तू पिछो थक मुरीद विच बैठा पीर नूं आंदा तू अंदरा मेहरबानी करके पिछो जना धक्का ला मैं विच बैठा चसना आ गई मुरीद बनन दी पीर धक्का लाए मुरीद विच बैठे सच आंदा रब वा मन अज़ وَمَن أَضَلُّ مِمَّن يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَن لَّا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَّا يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَن دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ चलो मूसा अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा ने ओ कलीमुल्ला ने ओ मुश्किल कुशा होंगे चलिए मूसा अलैहि सलाम दरवाजे ते मूसा अलैहि सलातो सलाम फरमांदे ने मैं तुहाडा मुश्किल कुशा की होना है मैं ते अपनी कौम बनी इसराइल नु लेके रात नु निकलिया जदों रात निकले ना फिरौन तो जनाब छुप छुपा के रात निकलिया को दरिया आ गया पिछो वेखा फौज आ गई परेशान होए ते बनी इसराइल कहण लगे बंदे ऐ मूसा पिंड जी बेहतर से उत्थे मरीज आंदे कोई लाशा ते समान लैंदे चंगा मरवाए जंगल चा अगे हुण दरिया हुण जाइए ते किधर जाइए पिछे फौज आ गई किधर जाइए की फरमाया कोई गल नहीं असीं मुश्किल कुशा हुन्ने आ असीं हाजत रवा हुन्ने आ असीं मुख्तारे कुल हुन्ने आ असीं जो चाहिए करिए असीं ते जींदे हजे ते मैं जींदा तुहाडे कोल बैठा मैं ते मौत तो बाद भी तुहाडी हाजत सुनांगा तुहाडी मुश्किलात नूं हल करांगा नहीं की फरमाया फरमाए इन्ना माया रब्बी इन्ना माया रब्बी ओ मेरी कौम दे लोगो परेशान हो वो मेरे नाल मेरा अल्लाह है लिहाजा परेशान हो वो अल्लाह कोई रास्ता निकाल देगा अल्लाह मुश्किलात हल कर देगा अल्लाह तकलीफ दूर कर देगा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा नहीं क्यों सही बुखारी अंदर हदीस आंदी है मूसा अलैहिस्सलाम नहारा ने गुसल कर रहा ने कपड़े उतारे ते रखे पत्थर जो नहा के पिछाटे ने कपड़े पान लगे थे कपड़े समेत पत्थर दौड़ पिया पत्थर अगे अगे मूसा अलैहि सलाम पीछे पीछे पत्थर अगे दौड़िया जा रहे फरमाया हजर ओ हजर ओ पत्थर रुक जा सौ भी मेरे कपड़े पत्थर अगे अगे दौड़िया मूसा अलैहि सलाम पीछे पीछे मेरे कपड़े दे दे मेरे कपड़े दे दे आवाज आई मूसा कपड़े मिलने नहीं जब तक मुश्किल पता लगे नहीं मुश्किल कुशा कौड़े आज अदर कपड़े नहीं मिलते पीछे पीछे मूसा पैगंबर आगे आगे पत्थर दौड़िया जा रहे मनो जड़े अपने वजूद ते पाने वाले कपड़े पत्थर दे पीछे दौड़ के मांग रहे ने ओ तेरे मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं ओ कलीमुल्ला जरूर ने ओ साहिब शरीयत पैगंबर ने ओ साहिब तौरात पैगंबर ने अजमत वाले जरूर ने लेकिन मुश्किल कुशा नहीं हाजत रवा नहीं क्यों इस वास्ते के जिस तरह अल्लाह दी शान है जिवें पैगंबर दी शान है इवें अल्लाह दी भी शान ते कोई है ना अगर मैं तो इस जगह ते ऐलान करां कि पैगंबर रहमत लिल आलमीन ने लेकिन पैगंबर दे
साहब फला पैगंबर और भी रहमत लिल आलमीन है, पैगंबर साकी कौसर ने कोई और पैगंबर भी साकी कौसर है, आप दे हाथ लिवाए हम धोएगा, किसी और पैगंबर दे हाथ जी लिवाए हम धोएगा, पूरे गुजरा वाले आग लग जाए, हालात खराब हो जाए, कि नहीं नहीं गुस्ताखी हो गई पैगंबर दी, मैं सवाल करना गुस्ताखी मैं केड़ी कर बैठा, पैगंबर लिवाए हम साहबे लिवाए हम ने, हजरत मूसा भी साहबे लिवाए हम ने, कह लगा नहीं नहीं मैं क्या पैगंबर दी शान है, कह लगा सिर्फ पैगंबर दी शान है, जे मूसा नु देविए वो शान जेड़ी पैगंबर दी है, कह लगा पैगंबर दी तौहीन हुंदी है, मैं क्या वो भी पैगंबर नहीं, पैगंबर तो है लेकिन ये शान मूसा दी नहीं, आप शाफे माशर ने ये शान मूसा दी नहीं, आप जनाब रहमतुल लिल आलमीन ने ये शान मूसा दी नहीं, आप साकी कौसर ने ये शान मूसा दी नहीं, मैं सवाल करना जेड़ी शान आखिरी पैगंबर दी है, अगर वो शान जेड़ा खासा मेरे मुस्तफा दे, अगर किसी और नु नबी नु देआ ते नबी दी तौहीन हुंदी है, ते जेड़ी शान रब दी है किसी और नु देण ना रब दी तौहीन नहीं हुंदी। अच्छा हजूर दी शान किसी और नु देई है ते हजूर दी तौहीन है, ते मेरे अल्लाह दी शान किसी और देण नु देण नाल मेरे अल्लाह दी भी तौहीन है ना गुस्ताखी है, पैगंबर रहमतुल लिल आलमीन है ने और कोई नहीं, अल्लाह दाता है और कोई नहीं, अल्लाह दी शान जिन्हों मर्जी मंडी रखो तुम पूछने वाले कोई नहीं, जिवें अहले हदीस पैगंबर की शान वास्ते गैरत मानते हैं, रब की शान वास्ते भी गैरत मानते हैं, कि रब की शान असीं होर किसी नूं नहीं ध्यान देंगे, उस तो बड़ा गुमराह कोई नहीं जिहड़ा अल्लाह तो छोड़ किसी और नूं पुकार दे। अल्लाह फरमांदे वामन घड़ी बड़ी आस्ते आस्ते चलती है, मठी तो नहीं की मैं आने वा जल्दी तीन होवन ज मैं थोड़ी जान छोड़ा, तो फिर जो दो खड़ी वामन नज़लो मिम्मयदो मिंदुनिल्ला मल्ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामा वहुमान दुआएम गाफिलून। मूसा मुश्किल कुशा नहीं, चलो मूसा अलैहि सलाम मुश्किल कुशा नहीं, तो यकूब अलैहि सलातो सलाम उन्होंने कुरान आंदा नहीं नहीं यकूब भी मुश्किल कुशा नहीं, क्यों उनका बेटा जुदा होया, जुदा जो रो रो के अपनी अखा चो जनाब उन्होंने बिनाई खत्म हो गई है, जेडे आप रो रहा ने तेरे मुहाजत रवा मुश्किल कुशा किमें आंदे ने, जे हजरत यकूब मुश्किल कुशा नहीं, यूसुफ अलैहि सलाम मुश्किल कुशा होंगे, रब आंदा वेख लो जो जाओ यूसुफ के दरवाजे से जे पहुंचे फरमाओ लोगो मैं थोड़ी मुश्किल कुशाई की करा, वेखो मेरे ते किनिया मुश्किलात आईया ने, कि मैं कुएं अंदर आ, कि मिस्र दी हमड़ी अंदर मैं विकरे आवा, कि जुलैखा ने मैं बंद कमरे अंदर ले जाके दावते गुना दी है, जो यूसुफ ने वेख्या दाए बाए कोई सूरत नहीं बचन दी, कोई वसीला नहीं कोई जरिया नहीं, कि फरमा काला माज़ल्ला जिन्हों पुकारिया अल्लाह नु काला माज़ल्ला अल्लाह दी पनाह मर, जो अल्लाह दी पनाह मंगी ना ते फिर अल्लाह पा ने फरमाया है यूसुफ बाहर नु निकलना, अल्लाह जी के में निकला दरवाजे बंद ने, फरमा फस्ता बकल बाब ऐ यूसुफ बाहर नु दौड़, जे दरवाजे ते पहुंचेगा दरवाजा पहले खुलिया होना, यूसुफ दौड़ दे गया दरवाजे खुल दे, जो आखिर दरवाजे पहुंची अगे अजीज मिस्र खड़ा, यूसुफ साहब वे के परेशान हो गया, कह सोचा वह खैर चलो पिछु आन डई है जुलैखा ते कुछ ना कुछ कवे ते गई ना मेरे को गलती हो गई कसूर हो गई, तो पिछु आके पता की आती है ओदी सजा की होनी चाहिए है, जेड़ा तुहाडी अज बुराई दा इरादा कर, यूसुफ अलैहि सलाम परेशान हो गया कि अंदर की कहती सी हुण बाहर की कहती, परेशान होए ना ये रब ने बचाया फिर की होया, फरमावा शाहिदा शाहिदुम मिन आलिहा, अल्लाह ने उतो ही गवाह बनाया, फरमाया ओ दीदे मिस्र तकलीद न करी, तहकीक कर लै कोई दलील वेख लै रंद पिछे न लगी, जो ये कहती ना मनी तहकीक कर ले, लिहाजा यूसुफ अलैहिस्सलाम आप मुश्किलात दे अंदर ने, जेड़ा आप मुश्किलात दे अंदर है वो तेरा हाजत रवा नहीं हो सकना, वो तेरा मुश्किल कुशा नहीं हो सकना, जो यूसुफ मुश्किल कुशा न सही, चलो ईसा बिन मरियम वो मुश्किल कुशा होंगे, फरमाया नहीं ईसा बिन मरियम दे ते अपने घर का मुआसरा हो चुका है, बारो यहूदी आ गए तलवारा लैके, तलवारा लेके यहूदी आ गए, ईसा अलैहिस्सलाम परेशान हुए, जे बाहर निकला तो तद मारिया गया, जे अंदर यहूदी दाखिल हो गए तद मारिया गया, हद तक इन्हें परेशान हुए साख्ता फरमाया मन अंसारी इल्लाह, कौन है कौन है यार मेरी अल्लाह वास्ते मन करे, हजरत ईसा परेशान होए या अल्लाह मैं किधर जावा, जे बाहर जावा ता मारिया जावांगा, जे यहूदी अंदर आ गए ते तद शहीद हो जावांगा, अल्लाह की करा, फरमाया ईसा बिन मरियम परेशान हो वमा कतलू वमा सलबू, असि कतल भी नहीं होण देंगे, सूली भी नहीं चढ़न देंगे, असा तेनू आसमान ते जिंदा उठा लवेंगे, वह बाहर ने वह अंदर आ जाएंगे, असि उत्थे
जाएंगे जिथे कोई भी नहीं आ सकेगा। फरमा प्रशाद जिंदा समान से उठा लांगे। ईसा बिन मरियम खुद मुश्किलात चले, चलो ईसा बिन मरियम ते मुश्किल कुशा न ठहरे। सैयदा मरियम जे पाकिस्तान की मलंगनी और कलंदरी मुश्किल कुशा हो सकती है तो सैयदा मरियम जो अल्लाह की वलिया है नेक है वह जरा मुश्किल कुशा नहीं। जाइए सैयदा मरियम के दरवाजे से कुरान खोल के देखिए। मरियम अलैहि सलातो व सलाम के दरवाजे से पहुंचो, आवाज आएगी ओ मैं तुहाडी मुश्किल कुशा जत्रवा, मैं किवें हो सकनी हां, मैं तुहाडे मसाइब नूं दूर करके किवें कर सकनी हां। मेरे ते अपने ते ओ वक्त आए कि मैं जंगल च निकल गई, एक दरख्त दे जनाब जनाब मजबूर कोल बैठ के मेरी जालत ही हो गई, बेसाख्ता जबान चो निकलिया या लईतनी मितो कबला आजा, या लईतनी मितो कबला आजा व कुंत नसियम मनसिया। हाय मैं इस तो पहले मर गई उम्मी, मेरा नाम निशान मिट गया उम्मा, मैं भूल गई उम्मी दुनिया ते मेरा तस्करा न होंदा। हजरत मरियम अलैहि सलातो सलाम मुश्किल कुशा नहीं, चलो मरियम अलैहि सलातो सलाम तो न सही, सईदा आयशा सदीका मुश्किल कुशा हो नहीं। सईदा आयशा सदीका ते ऐसा जनाब दुख आया मुसीबत आई है कि 50 दिन घर जरूंदियां रहियां ने ते सर दे वाल भी गिर गए, लसे दा बुखार चढ़ गया है। हत्ता के नबी पत शरीफ लिया, फरमा आयशा अगर गलती हो गई है तो माफी मंग ले। अम्मा जी फरमा दे महबूबा माजे मैं मन लवा गुना, जे मैं करार करा मैं गुना कीता है ते तुसा कहना है ठीक है कीता है, जे मैं कवानी कीता फिर वही बात इबहाम दे इबहाम रहेगा, मैं अपने बारे की जनाब गल करा। नबी पाक फरमाए उठ के माफी मांग ले। अम्मा जी फरमाए माबू मां मेरी तो ही मिसाल बन गई है, फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तान अलामा कसेवुल वही दी कफियत तारी हो गई। आप ते वही आई फरमाश मुबारक हो वे अल्लाह ने तेरे बारे कुरान नाजिल फरमा दिता है। सईदा उम्मे रुमान फरमान लगी आयशा उठ अपने नबी का शुक्रिया अदा कर, कुर्बान मां तेरी अजमत तो तेरी हुरमत तो तेरे तकद्दस तो मनहज आल हदीस नु समझा के गई। फरमाया कि ये फरमाया अम्मा किदा शुक्रिया अदा करा, फरमा नबी का शुक्रिया अदा कर, फरमा ओदा शुक्रिया क्यों ना अदा करा जिसने मेरी शान च कुरान नाजिल फरमाया। अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला समझा देते कि मेरा मुश्किल कुशा कौन है, हाजत रवा कौन है, अल्लाह। लिहाजा अम्मी आयशा खुद मुश्किलात के अंदर है, वो तेरी मुश्किल कुशा नहीं है, हाजत रवा नहीं है। चलो सारे अम्बिया मुश्किल कुशा न सही, सईदा आयशा सदीका मुश्किल कुशा न सही, अम्मा जनाब अम्मा सईदा मरियम अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा न सही, तो सरवरे जनाब सरवरे कायनात इमाम अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ मुश्किल कुशा होंगे। फरमाया नहीं नहीं मुश्किल कुशा नहीं, शान वाले जरूर, साहिबे मिराज जरूर, अजमत वाले जरूर, मौजात वाले जरूर, हुसैन और जमील कोई शक नहीं है, आप तो हुसन दे लिहाज न जमा दे सारी कना तो आला अफसल, लेकिन मुश्किल कुशा नहीं। क्यों मुश्किल कुशा नहीं, जे मैं तैफ दी वादी पढ़ तैफ दा मैदान, तैफ दा सबर, तैफ दे शहर दा सबर, तैफ दी वादी दे दुख ते मसाइब पढ़ा ते मैं किवें मुश्किल कुशा हाजत रवा कवा। जे तो ऊपर फरिश्ता के खड़ा के महबूबा अगर कहो ना तो पहाड़ा मिला करके अहले तह पीस के रख दिता जाए, मैं किस तरह मुश्किल कुशा कवा। जो बुखारी शरीफ च आते आप सईदे च ने गंदी ओजरी ऊंट की चुक के काफू से सुट दिती है, मुस्तफा इतनी सख्त भी नहीं कि अपना सर सईदे च उठा सकन। अम्मा फातिमा तज़रा ते अब्दुल्ला बिन मसूद आए, उतो जनाब ओजरी हटाई गई, जो तो ओजरी रख दी जाए मैं उसनों साहबे जनाब पूरी कैनात का इमाम तो तस्लीम करता हाँ, लेकिन मुश्किल कुशा हाजत रवा नहीं। शान मेरे अल्लाह की, अल्लाह की शान मैं नबी क्यों दिया, अल्लाह की इज्जत मैं नबी क्यों दिया, जो अल्लाह की गैरत है चादर है मैं गैर नू क्यों दिया। सुनिए मेरा नबी मुश्किल कुशा नहीं है, अगर मुश्किल कुशा होंदा मक्का रात नू छोड़ के गारे सौरे तीन रात न गुजार दे, जे मुश्किल कुशा होंदे उम्मे माबद खैम च न जांदे, जे मुश्किल कुशा होंदे ते जनाब मदीना पाके जा करके हमजा आपदे सैयदना हमजा आपदे सामने टुकड़े टुकड़े न कीता जांदा, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे बिलाल दे वजूद ते कोयले न रखे जांदे, मुस्तफा बिलाल दे वजूद ते पत्थर न रखे जांदे, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे सुमैया नु वेख के सो इस बेरू या आला यासर ना फरमांदे बल्कि फूक मार के काफर उड़ा देंदे, फसुमैया नु बचा लेंदे, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे ज़ैनब नेज़े मार के शहीद न कीता जांदा, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे आपदे दंदान शहीद न होंदे, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे आपदे बुखार न चढ़दा, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे आपदे दुख ते मसाब न आंदे, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे आपदा बेटा आपदे हद्दा ते फौत न होंदा, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंदे खदीजा दे गम च रोंदे ना, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंगे 50 दिन आयशा सदीका के गम में परेशान न रहेंगे, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंगे तो आपको जहर न दिता जाता, जे मुस्तफा मुश्किल कुशा होंगे आपको धोखे काफिर मुनाफिक जाके स
صحابہ لے جا کے شہید نہ کر دے, آپ بچا لیں دے, ماننا پے گا مصطفیٰ امام الانبیاء ضرور نے, لیکن مشکل کشا حاجت روانے. چلو مصطفیٰ تو نہ صحیح, ابو بکر مشکل کشا ہے, ابو بکر بھی نہیں ہے, کیونکہ میں پڑھیا ہے ابو بکر صدیق جدو موت دا وقت قریب ہے, گھر اتنا پیسہ بھی نہیں ہے جتنا کفن خریدیا جا سکے, جدے گھر کفن واسطے پیسہ نہیں ہے وہ صدیق تو ہے لیکن مشکل کشا نہیں ہے. عمر فاروق مشکل کشا ہے, نہیں نہیں عمر فاروق مشکل کشا نہیں, انہوں نے اپنا قاتل جو ہے نماز کے اندر پیچھے چھپے آگے بڑھ کے خنجر مار کے شہید کرے, جدا قاتل پیچھے چھپ جائے اور وار کرے وہ مشکل کشا نہیں ہو سکتا, وہ فاروق تے ہو سکتے, وہ جناب مقام عظمت وہ اپنی جگہ وہ حق دے اللہ نے وہ زبان تے حق جاری کیتا ہے, جس گلی جائے شیطان راستہ چھوڑتا ہے, یہ شان ہے عمر دی, لیکن مشکل کشا نہیں ہے. کیوں کہ قاتل پیچھے چھپیا ہے, تائید رب نے چھپایا تاکہ دنیا نے پتا چلے عمر ہے فاروق ہے عظمت ہے لیکن مشکل کشا نہیں ہے. چلو عثمان مشکل کشا ہے, عثمان مشکل کشا نہیں ہے, کیوں جدا اپنا پانی بند کر دیتا جائے, جنہوں اپنے کم کھار دے اندر معصور کر دیتا جائے, جنہوں مسجد نبوی چ نماز تو روک دیتا جائے, جدے اپنے پانی نو بند کر کے جناب جناب اس کنویں تو پانی بند کر دیتا جائے, جس کنویں نو خرید کے عثمان نے وقف کیتا ہے, جنہوں مسجد نبوی جمعہ پڑھان تو روک دیتا جائے, نماز پڑھان تو روک دیتا جائے, جنہوں گھر بند کر کے پھر باغی اندر داخل ہو کے بلوائی جا کے شہید کر دیں, وہ مشکل کو شہادت روات نہیں ہوندا. عثمان ہے امیر المومنین ہے, با حیا ہے, حیات دے اندر کائنات دے بے مثال شخصیت ہے, لیکن مشکل کشا نہیں ہے. چلو علی مشکل کشا ہے, علی مشکل کشا نہیں ہے, جنہوں مدینہ جناب دار الخلافت چھوڑنا پیا, کوفے جانا پیا, وہ مشکل کشا تو نہیں ہے, جدی فوج نو جناب جنگ صفین و جنگ چمل دے اندر جدے ساتھی ہزاروں شہید ہو گئے, وہ مشکل کشا تو نہیں ہے. علی مشکل کشا تو نہیں ہے, پیغمبر دا بھائی بھی ہے, پیغمبر دا محبوب بھی ہے, اللہ دا محبوب بھی ہے, اللہ دا ولی بھی ہے, پیغمبر دا صحابی بھی ہے, اور جنت دا سر جناب سرداران جنت, سرداران جنت, اسمین دا باپ بھی ہے, فاطمہ تزرا دا شور بھی ہے, منوا اسمت مولا بھی ہے, محبوب بھی ہے, علی بھی ہے, سارے کائنات دا محبوب ہے, جڑا مومن ہے علی دا پیار بھی کردا ہے لیکن مشکل کشا نہیں ہے, حاجت روا نہیں ہے. کیوں او دا اپنا قاتل عبد الرحمن ابن ملجم جدو حضرت علی نماز پڑھانے جا رہے ہیں, ابن ملجم نے آگے بڑھ کے میرے علی نے شہید کرتا ہے, جدا قاتل چھپ کے وار کرے وہ مشکل کشا نہیں ہویا کردا, حاجت روا نہیں ہوندا. چلو امام حسن مشکل کشا نہیں, جنہوں زہر دیتا گیا بقول لوگاں دے زہر دیتا گیا شہید کرتا گیا, جنہوں سلا تے مجبور ہو گئے, حضرت امام امیر معاویہ دے ہاتھ تے بیعت واسطے ہاتھ تے ہاتھ رکھیا ساتھی چھوڑ گئے, وہ مشکل کشا تو نہیں ہے, حاجت روا تو نہیں ہے. چلو امام حسن نہ صحیح, حسین مشکل کشا ہے, حسین کس طرح مشکل کشا ہے, جنہوں دے ظلم دیے داستان کائنات جی معروف نے, جنہوں دا پانی بند ہو گیا, جنہوں دے سامنے بچے شہید کر دیتے گئے, جنہوں دے بچے شہید, جنہوں دے جوان شہید, پورا لشکر وفد شہید ہو گیا, وہ حسین جنہیں وجود دے دو ٹکڑے کر دیتے گئے, سر الگ کر دیتا گیا, تن الگ کر دیتا گیا, سر نو نیزے تے لٹکا لیا گیا اور محکوم کربلا تو اٹھا کے کوفے اندر لے آندا گیا صحیح البخاری, اور پھر کوفے دے اندر جا کے سر حضرت حسین رضی اللہ تعالی کی ہویا جی کون کر لیا ہو, چل کن کر لیو, بہ جاؤ سب بہ جاؤ, کر لیو سارے بہ جاؤ, میں آ کے پتہ کی ہو گیا, آئیے تو ہجور وہ بیچاری پتہ قرآن سنن آئی دسن آئیے, بہ مشکل کچھ اللہ تو اوے مار چھڑ, چلو مار چھڑ, سنت خیر ہے, توجہ فرمائی, حسین رضی اللہ تعالی نے وجود دے سر دے دو ٹکڑے جناب آپ دے وجود دے دو ٹکڑے کرتے گئے, سر مبارک اٹھا کر کے نا کوفے اندر لے آندا گیا, انج میز دے سامنے تے رکھ دتا گیا, ابن زیاد نے کٹے حسین دے سر تے سوٹیاں ماریاں, جس حسین دے چہرے تے سوٹیاں ماریاں, جن کٹے ہوئے سر حسین دا 30 میل دور وجود تو پھردا ہوئے او حسین تے ہو سکدا ہے, جنت دے نوجوان دا سردار تے ہو سکدا ہے, مشکل کشا حاجت روا نہیں ہو سکدا. پیر عبد القادر جیلانی ہے مشکل کشا نہیں ہے, مشکل کشا ولی ہے, پیارا ہے, محبوب ہے, مشکل کشا نہیں ہے. مشکل کشا کیوں نہیں ہے؟ کیوں نے اپنی کتاب وچ لکھیا ہے کہ میں کسی چیز دا مالک نہیں ہاں, میں کس کو جناب کائنات دا مالک ہے, مشکل کشا ہے, حاجت روا ہے. توحید عقیدہ پڑھ کے دیکھ لیا پیر صاحب دا اپنی کتاب بنیاد الطالبین دے اندر عقیدہ صاف و منہج نظر آئے گا. کون علی حجویری مشکل کشا ہے؟ نہیں مشکل کشا. جڑا آپ سا زندگی اولاد تو خالی گیا ہے وہ تیرا مشکل کشا کیویں ہے؟ تیرا حاجت روا کیویں ہے؟ ماننا پے گا آدم تو لے کے عیسیٰ تک, عیسیٰ تو لے کے مصطفیٰ تک, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو بعد ابو بکر تو لے کے علی تک, علی تو لے کے حسین تک, حسین دی اولاد تک, پھر آگے
میں پڑھیے جناب پیر عبد القادر جیلانی تک کے باب علی حجویری تک سار جناب میں منوا جو بنوانا چاہنے جویں مراتب ہیں میں مننا جنوں ولی بنوانا چاہنا میں منن واسطے تیار لیکن مشکل کشا نہیں مندا اے میرے اللہ دی چادر ہے میرے اللہ دی غیرت ہے میرے اللہ دی عزت ہے میرے اللہ دا وقار ہے سنیے اگر قبراں نوں پختہ کر کے اُتے مزار بنا کر کے چڑھاوے چاہت ہوندے رب ذوالجلال دی قسم ہے میرے مصطفیٰ دی قبر تے میرا ابوبکر کردا میرا عمر کردا میرا عثمان کردا میرے علی کردا اج تو عقیدہ توحید سیمینار کرا کے امت نوں گمراہ کرنا چاہنا کہ نہیں نہیں قبراں دی پوجا شرک نہیں ہے قبر دا چڑھاوا شرک نہیں ہے کہ لگا میں دلائل دینا میرا دلائل رکھنے ایک طرف رکھو میری بات تے غور کرو تیرے دلائل سارے ایک طرف میرا جواب دے ایک طرف کہ تیرے سارے دلائل تو قرآن و حدیث جو بیان کرے گا نا میں عرض کرنا قرآن تیرے تے نہیں آیا میرے مصطفیٰ تے آئے حدیث میرے مصطفیٰ تے نازل ہوئی ہے قرآن و حدیث میرے مصطفیٰ نے سمجھا بھی ہے صحابہ نے سمجھا بھی ہے اگر صحابہ نے سمجھا ہے عمل بھی کیتا ہے پھر میرے مصطفیٰ نے قرآن و حدیث دیو دلیل جس دلیل تو قبر دے اتے سجدہ کرنا مزار بنانا چڑھاوا کرنا عرس کرنا میلکنا جائز ہوندا سی میرے نبی نے اس حدیث تے عمل کر کے حضرت ابراہیم دی قبر تے میلہ کیوں نہیں لگایا عرس کیوں نہیں لگایا میں ابو بکر نے کیوں نہیں کیتا عمر نے کیوں نہیں کیتا عثمان علی نے کیوں نہیں کیتا ماننا پے گا صحابہ حق تے سن تسی باطل ہو صحابہ دی خوبی ہے سی صحیح بخاری کہ صحابہ شرک نہیں کریں گے اہل حدیث دی بھی آج کل خوبی ہے اہل حدیث دی عقیدہ شرک نہیں ہے اہل حدیث دے جوانو بوڑھو غیرت مند ساتھیو اٹھو انشاءاللہ تیرے ملک دے اندر فضا ہموار ہو چکی ہے اپنے عقیدے منہج نو لے کر کے قرآن سنت دلائل مزین کر کے آگے بڑھیے انشاءاللہ وقت آئے گا ضرور آئے گا عقیدہ توحید نو عام کر دیجئے شرک دے مراکز جب ختم کر دیجئے شرک دے سارے اوہام شرک دے سارے بہام جتنے بہام او امت سامنے پیش کر رہے ہیں دور کر دیجئے اور قرآن سنت دلائل امت نو توحید سمجھا دیجئے انشاءاللہ وقت آئے گا ضرور آئے گا آج نہ صحیح تو کل صحیح کل نہ صحیح تو پرسوں صحیح سر زندگی اندر آئے یا نہ آئے سڑی موت تو بعد آئے وقت آئے گا ضرور آئے گا اس پاکستان سارے شرک دے اڈے ختم ہو کے رہیں گے انشاءاللہ توحید و سنت انشاءاللہ غالب آ کے رہے گی اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المسلمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین